आओ एक ऐसा वाकया तुम्हें सुनाने जा रहा हूं जिस वाकये को सुनकर हमारे ज़मीर जाग जाएंगे। रात की तारीकी है। हजरत उमर रात के अंधेरे के अंदर गश्त करके देख रहे हैं कि कौन परेशान है। काफी दूर निकल जाते हैं तो एक और परेशान आदमी नजर आता है, घर के बाहर बैठा हुआ और रो रहा है। हजरत उमर उसके पास बैठ गए। जी क्यों रो रहे हो? उसने भी यही कहा, अरे जा यार क्या दिमाग खराब। नहीं बोलो तो क्या बात है? अरे तुम क्या कर लोगे यार, जाओ ना, मेरी किस्मत मेरा नसीब। नहीं ऐसी बात मत करो। देखो रात में तुम निकले हो, रात में मैं भी निकला हूं, परेशान हो आप भी हम भी। चलो बताओ ना क्या बात है, शायद मैं तुम्हारे कोई काम आऊं। रोने लगा और कहने लगा, नहीं जानता कौन है। कहता है कि मेरे भाई जब तुमने एक रिश्ता जोड़ी लिया तो सुनो, मैं बहुत किस्मत का मारा हुआ इंसान हूं। मैं इस झोपड़ी के बाहर बैठा हुआ हूं, अंदर मेरी बीवी रो रही है और इधर मैं रो रहा हूं। क्यों क्या बात है? कहा मेरी बीवी बहुत ही ज्यादा खूबसूरत है और मेरी गांव का एक बहुत मजबूत आदमी, पैसे में भी मजबूत है, असर और रसूख में भी मजबूत है और ताकतवर भी है। उसके आगे पीछे गुंडे भी रहते हैं। वो शख्स रात की तारीकी में आता है और मुझे मेरा कान पकड़कर घर से बाहर निकाल देता है। फिर वो मेरी बीवी के साथ जिना करता है, मेरी बीवी को मजबूर कर देता है गलत काम करने के लिए। नहीं तो वो मुझे और मेरी बीवी दोनों को मारने की धमकी देता है। मेरी बीवी डर जाती है और मारे डर के वो सब कुछ कर लेती है जो उसका ज़मीर उसको गवारा नहीं करता। ओह ये प्रॉब्लम है। अभी आया था? हाँ आया था और गलत काम करके चला भी गया। हजरत उमर ने कहा, मेरे भाई सच बताओ अब वो कब आएगा? कहा वो एक दिन छोड़कर आता है, आज आया है, गलत काम करके चला गया है, अब वो कल नहीं आएगा, परसों आएगा। अमीरुल मोमिनीन की नजरें आसमान की तरफ उठी और दिली दिल में कहा, इलाहल आलमीन, कितना लाचार बे अमीरुल मोमिनीन हो। मेरे दरबारे खिलाफत में, मेरे दौरे खिलाफत में एक गैर मुस्लिम आदमी के ऊपर जुल्म हो रहा है और इस इलाके का मालिक मैं हूं। हजरत उमर फारूक का ये वाकया योगी और मोदी दोनों के लिए चैलेंज है। सोचें मेरे दौरे खिलाफत में एक आदमी मजबूर है और वो भी इतनी बड़ी मजबूरी कि उसकी औरत की इज्जत लुटती है और बेचारा मजबूर और गरीब आदमी कुछ नहीं कर पाता। इस बात को दिल में सोचा, कहा कि सुनो परसों जब वो आएगा तो 2-3 काम करना बस। कहा क्या? कहा अपनी बीवी से कहना कि जब वो आए और तुम्हारे साथ गलत काम करने का इरादा करे और आ ही जाए तो उससे कहना कि भाई अब तो हमारा और तुम्हारा मामला बहुत करीब हो ही गया है, तुम हमारे दिल में बैठ ही चुके हो और हम तुम्हारे दिल में, तो अब रोजाना नखरे दिखाने से क्या फायदा। ऐसा करो कि ये काम तुम कर जब चाहो तब कर लिया करो, लेकिन रोशनी में मुझे अच्छा नहीं लगता है, रोशनी में मुझे मेरे पति की, मेरे शौहर की याद आती है, इसलिए चिराग बुझाकर ये गलत काम करो और मैं खुलकर तुम्हारा सपोर्ट करूंगी। इतना कहना, वो तुम्हारी बीवी की बातों में आ जाएगा और चिराग बुझा देगा, बकिया काम मैं संभाल लूंगा। वो कहने लगा, क्या मतलब है तुम्हारा? बकिया काम संभाल लूंगा क्या मतलब? कहा तुम डरो नहीं, कुछ नहीं होगा, और अपनी बीवी से ये कह देना कि खाना बनाकर रखना। यार ये क्या मसला, खाने से इसका क्या ताल्लुक है? बस जो कह रहा हूं वो करना। अपनी बीवी को बोलना कि खाना बनाकर रखे और जब वो तुमसे गलत काम करने लगे तो चिराग बुझा देना बस। एक दिन गुजर गया, वो नहीं आया, दूसरा दिन वो आता है, जिना की नीयत लेकर आता है, जिना के इरादे से आता है, जिना करने के लिए आता है। उस गरीब आदमी की झोपड़ी में घुसता है। हजरत उमर फारूक पहले से तलवार लेकर छिपे हुए हैं, घर के मालिक को भी पता नहीं कि अमीरुल मोमिनीन आ चुके हैं। इस आदमी के आने का इंतजार कर रहे हैं। जब रात पूरी तरीके से अंधेरे में छा जाती है तब यह शख्स अंदर जाता है, कान पकड़कर घर के मालिक को बाहर बिठाता है, चल बाहर, चल उधर चल, अंदर कर दे बाहर। खुद अंदर जाता है,
चिराग जल रहा होता है। बीवी ने आज मुस्कुरा कर कहा, अब आपसे क्या पर्दा करूं, हमारा आपका मामला तो अब रोज का हो चुका है। सुनो, ऐसा करो भाई, अब तुम करते ही हो गलत काम तो खुल के करो, लेकिन चिराग बुझा दो, क्योंकि चिराग जलता है तो मुझे शौहर का प्यार याद आता है। मैं चाहती हूं कि अपने शौहर को भूल जाऊं और तुम्हारी आगोश में आ जाऊं। अंधेरा कर बातों में आ गया, चिराग बुझा दिया। उधर हजरत उमर इस ताक में थे कि गलत काम होने ना पाए, क्योंकि मैं बचाने के लिए आया हूं। जैसे ही चिराग बुझता है, हजरत उमर फारूक उस झोंपड़ी के अंदर घुसते हैं। अब खतरा था कि तलवार अंधेरे में चलाएं तो ऐसा ना हो कि आदमी की जगह पर, जानी की जगह पर इस गरीब आदमी की बीवी की गर्दन पर कहीं तलवार न चल जाए, इसलिए कुछ बोलना था। हजरत उमर अंदर घुसे और खांसे। वो समझा कि इसका पति आ गया अंदर। उसने कहा, अभी भाग, चल, अभी तो कुछ हुआ ही नहीं, तू आ गया, भाग। इसी आवाज को सुनना था हजरत उमर फारूक को। हजरत उमर फारूक ने देख लिया कि आवाज किस सिमत से आ रही है, उसी वक्त उसके सर को पकड़ लिया। जैसे ही उसके सर को पकड़ा और बाल पकड़ के खींचा तो उसके बाल भी लंबे लंबे थे। अब यह शक हुआ कि कहीं औरत के बाल तो नहीं है। अब वो उसको बार बार उसको बाल को झुमा रहे हैं, तो वो चीखता है, अबे क्या कर रहा है, अबे हट। समझ गए कि यही है, फौरन बाल पकड़ के गिराया, मारी एक तलवार। जिंदगी का रिकॉर्ड है, हजरत उमर ने जब भी किसी को कत्ल किया दोबारा तलवार चलाने की नौबत नहीं आई। एक ही वार में गर्दन तन से जुदा हो जाती थी। अंधेरे में भी तलवार मारी तो गर्दन अलग पड़ी हुई है, तन अलग है, तड़पने लगा। कहा, मेरी बहन जल्दी से चिराग जलाओ। चिराग जलाया। हजरत उमर ने चेहरा देखा, मुस्कुराहट आई। कहा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। घर का मालिक अंदर आ गया। कहने लगा, है बड़ा अजीब मामला है, किसी मरे हुए आदमी को देखकर इन्ना लिल्लाह पढ़ा जाता है मुसलमानों में, और ये अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ रहा है, मामला क्या है। कहा, मेरी बहन जल्दी से चिराग जलाओ। चिराग जलाया गया। शक्ल देखी तो कहा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इधर आओ मेरे भाई, अंदर क्या बाहर क्या खड़े हो, तुम्हारा काम हो गया है। मार दिया, कत्ल कर दिया। अरे अगर ये अमीरुल मोमिनीन को, उमर को पता चल गया तो मुझे भी कत्ल कर दिया जाएगा। ये तुमने क्या किया, एक और मुसीबत तुमने हमारे लिए खड़ी कर दी। हजरत उमर ने मुस्कुराते हुए कहा, पहले खाना लगाओ। लाश रखी हुई है, गर्दन कटी पड़ी हुई है, खून वहीं पर ताजा ताजा पड़ा हुआ है, और हजरत उमर वहीं बैठकर खाना खा रहे हैं लाश के पास। वो यहूदी बार बार देख रहा है कि ये कौन सी दुनिया का आदमी है, लाश के पास तो खाने की हिम्मत नहीं पड़ती और ये खा रहा है। और ये मुसलमान भी है, मुसलमान तो किसी के मरने के बाद इन्ना लिल्लाह पढ़ते ही अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ रहा है। और कत्ल ही करना था तो चिराग क्यों बुझवाया इसने। चिराग जलता तो अच्छी तरीके से पहचान सकता था और मारने में आसानी रहती, लेकिन इसने चिराग बुझाने के लिए क्यों कहा। हजरत उमर फारूक जब वहां से जाने लगे तो उसने पैर पकड़ लिए। कहता है, मेरे ऊपर मुसीबत खड़ी करके कहां जा रहे हो, उमर के किसी आदमी को पता चल गया तो मुझे भी कत्ल कर दिया जाएगा। हजरत उमर ने कहा, पैर छोड़ो, क्यों डरते हो, क्या बात है, मैं ही उमर हूं। हाँ, मैं ही उमर हूं। मैं सिर्फ मुसलमानों का अमीर नहीं हूं, गैर मुस्लिमों की परेशानियों को दूर करना भी हमारी जिम्मेदारी है। हमारे हुदूद में आते हो तुम। हमारे भी आदमी आएंगे, इस डेड बॉडी को उठा के ले जाएंगे, आपको घबराने की जरूरत नहीं। अब उसकी जान में जान आई। हजरत उमर जाने लगे। कहा कि जाऊं। उसने कहा, जा रहे हो, लेकिन दो तीन बातें अगर बता सकते हो तो बता दो। कहा, क्या। कहा, अमीरुल मोमिनीन, चिराग की रोशनी अगर जल रही होती तो आपको इस आदमी को मारने में आसानी थी, लेकिन आपने ये क्यों कहा था, अपनी बीवी से कह देना कि चिराग बुझा देना। और जब चिराग जलाकर देखा तो आपने इन्ना लिल्लाह के बजाय अल्हम्दुलिल्लाह आपने क्यों कहा।
اور آپ نے یہ کیوں کہا تھا کہ کھانا بنا کر رکھنا؟ کھانے سے اس کا کیا تعلق تھا؟ یہ تین باتیں میری سمجھ میں نہیں آئیں۔ حضرت عمر نے کہا میرے یہودی بھائی سن، جب تو نے مجھے پرسوں اپنی بیوی کی داستان سنائی، انسانیت دیکھیے، مانوتا دیکھیے، آج کی یہ تقریر اگر یوگی جی اسٹیج پر بیٹھ کے سن لیں تو ان کی آنکھوں میں بھی آنسو آ جائیں۔ اگر ان کے پاس انسانیت کا دل ہوگا تو، اور اگر ان کے اندر انسانیت ہی نہ ہو، ٹھونک دو والی پالیسی اپنا رہے ہوں، تو ان کی اماں بھی مر جائے تب بھی آنسو نہیں آئیں گے، ان کے بچے ہے ہی نہیں تو کیا روئیں گے؟ ہم بھی کیا کیا بول جاتے ہیں۔ اب رات کے 11:45 بج رہے تو دماغ تو میرا بھی خراب ہے نا، اب اس کے اندر کیا درد ہوگا بیچارے کے۔ سوچئے ذرا، یہ امیر المومنین ہے اور ایک یہودی کی مدد کرنے پہنچ رہے ہیں، یہاں 750 کسان کے مرنے کے بعد قانون واپس لیا جاتا ہے، لیکن 2 منٹ کا مون تک نہیں رکھا گیا۔ مودی جی آج تک ان 700 کسانوں کو شہادت کا درجہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگر شہادت کا درجہ دیں گے تو یہ ماننا پڑے گا کہ آندولن صحیح تھا۔ سوچئے راجنیتی انسان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیتی ہے، کہاں سے کہاں تک۔ کسان قانون واپس لیا جا رہا ہے، لیکن اس بیٹے کے باپ کو منتری پد سے ابھی بھی برخاست نہیں کیا جا رہا ہے جس کے بیٹے نے کسانوں کے اوپر گاڑی چڑھا دی۔ یہ راجنیتی کیا کیا گل کھلاتی ہے۔ کہا پرسوں جب میں آیا تھا اور تو نے مجھے اپنی داستان سنائی تھی تو اس دن میں نے سوچا، تو نے کہا کہ بڑا اثر و رسوخ والا آدمی ہے، جان پہچان والا آدمی ہے، پیسے والا آدمی ہے، تو میں نے سوچا کہ آئے عمر، یہ غلط کام کرنے والا کہیں تیرا بیٹا تو نہیں ہے، کہیں تیرے خاندان کا کوئی آدمی تو نہیں ہے؟ اتنی ہمت کس کی ہے جو میرے دور خلافت میں یہاں آ کر یہ کام کر رہا ہے؟ تو میرے دل میں یہ خیال آیا کہ اتنا گندا کام میرے دور خلافت میں کوئی میرے خاندان کا، میرے گھر کا کوئی آدمی تو نہیں کر رہا ہے، اس لیے میں نے کہا تھا چراغ بجھا دینا۔ آئے میرے یہودی بھائی، جب میں گھر کے اندر گھسا چراغ بجھانے کے لیے، اس لیے کہا تھا اگر چراغ جل رہا ہوتا اور یہ آدمی یا زنا کرنے والا کوئی اور ہوتا، میرا قریبی رشتہ دار ہوتا، میرا بیٹا ہوتا، اور تیرے گھر میں جب میں گھستا اور چراغ جل رہا ہوتا اور میری نظر اس کی اوپر پڑتی اور اس کی میری اوپر پڑتی، تو ہو سکتا اپنا بیٹا سمجھ کر، اپنا بیٹا اپنے بیٹے کو دیکھ کر، اپنے بھتیجے کو دیکھ کر، اپنے خاندان کے کسی رشتہ دار کو دیکھ کر ہو سکتا تھا کہ میرا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا اور تلوار پھر میری اس کی گردن پر نہ چلتی، اور پھر میں تجھے مناتا کہ کچھ لے دے کے معاملہ رفع دفع کر لو۔ اس لیے میں نے چراغ بجھانے کے لیے کہہ دیا تھا تاکہ نہ میں شکل دیکھوں گا نہ اس کی شکل مجھے دکھے گی، تو تلوار چلانے میں آسانی ہوگی۔ پھر میں نے اس کی گردن پہ تلوار چلائی اور جب گردن میرے ہاتھ میں آ گئی تن الگ، تو پھر میں نے تمہاری بیوی سے کہا بہن جلدی سے چراغ جلاؤ، اس لیے کہ میں نے یہ دیکھنے کی ہرس تھی، لالچ تھا کہ دیکھیں مرنے والا میرا رشتہ دار تو نہیں ہے۔ جب چراغ جلا اور اس کے سر پر میری نظر پڑی تو میں نے اللہ کا شکر ادا کیا، اس لیے کہ الحمدللہ مرنے والا میرا خاندان کا نہیں، میرا رشتہ دار نہیں، میرا بیٹا نہیں، میرا بھتیجا نہیں، مرنے والا بھی غیر مسلم ہے، تو بھی غیر مسلم ہے، یہ غلط کام کرنے والا بھی غیر مسلم ہے۔ اس پر میں نے الحمدللہ رب العالمین پڑھا۔ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے جو دونوں جہان کا پالن ہار ہے، اس لیے میں نے الحمدللہ پڑھا ہے کہ مرنے والا میرے خاندان کا نہیں ہے۔ اس نے کہا اچھا کھانا بنانے کے لیے کیوں کہا جب تو نے پرسوں مجھے یہ داستان سنائی تو اسی دن میں نے قسم کھا لی عمر تیرے دور خلافت میں یہ آدمی پریشان ہے اور تو آرام سے کیسے کھانا کھا سکتا ہے، تو کیسے پانی پی سکتا ہے، تو موج مستی کے ساتھ کیسے رہ سکتا ہے۔ آئے عمر اس وقت تک تیرے اوپر کھانا حرام ہے جب تک کہ اس آدمی کے لیے کھانے کے لیے راستہ ہموار نہ کر دے گا، جب تک کہ اس آدمی کو مار کر اور اس آدمی کو نجات دے کر
جب تک میں فارغ نہ ہو جاؤں تب تک میں کھانا نہیں کھاؤں گا. میں پرسوں سے بھوکا ہوں, کل دن بھر نہیں کھایا, آج دن بھر نہیں کھایا. زندہ رہنے کے لیے میں نے 1-2 کھجوریں کھائیں اور پانی پیا. میرے دل میں یہ تھا کہ جب تک تجھے اس مصیبت سے نجات نہ دلا دوں, تمہارے لیے کھانے پینے کا راستہ ہموار نہ کر دوں. جب تم چین سے نہیں کھا پا رہے ہو تو میں چین سے کیسے کھاؤں؟ جب تم چین سے بیٹھ نہیں پا رہے ہو تو میں چین سے کیسے بیٹھوں؟ اس لیے میں نے کھانا نہیں کھایا تھا. الحمدللہ آج میں نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا. ایک آدمی کی مصیبت کو اپنی مصیبت سمجھنا, اس کے درد کو اپنا درد سمجھنا, یہ اسلام ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کی درشٹی میں, اللہ کی نظر میں سب سے بہتر دین اسلام ہے. یہ انسانیت ہمارے اور آپ کے اندر ہونی چاہیے. ورنہ ایک عورت کہہ دیتی تھی رات کے اندھیرے میں, ایک عورت رات کے اندھیرے میں حضرت عمر نے دیکھا کہ ہانڈی جل رہی ہے. اس عورت کے پتیلی کا ڈھکن کھول کے دیکھا تو اس میں صرف پانی گرم ہو رہا ہے اور 2-3 پتھر پڑے ہوئے. اس عورت سے پوچھا, یہ کیا ہے پانی کے اندر پتھر؟ کہا کہ میں نہیں جانتی یہ کون ہے. کہتی ہے کیا کروں, بچے بھوکے ہیں, ان کو تسلی دے رہی ہوں. آگ جلتی رہے گی, ہانڈی پکتی رہے گی, پتھر ابلتے رہیں گے, اور ان بچوں کو انتظار میں, ہاں میری ماں کھانا بنا رہی ہے, نیند آ جائے گی اور بھوکے سو جائے گی. بچوں کو دھوکہ دے رہی ہو تو کیا کروں, میرے پاس جب کچھ ہے نہیں. تم نے امیر المومنین سے کیوں نہیں کہا, عمر سے کیوں نہیں کہا؟ اس عورت کا جواب دیکھو کیا ہے. کہتی ہے میں عمر کے پاس کیوں جاؤں کہنے کے لیے, کیوں جاؤں میں؟ عمر امیر ہے, لوگوں کا ذمہ دار ہے. عمر کی ڈیوٹی ہے یہ پتہ لگانا کہ کس کے گھر میں چولہا جل رہا ہے اور کس کے گھر میں چولہا نہیں جل رہا ہے. میرے بھائی تم گواہ رہنا, حضرت عمر سے ہی کہہ رہی ہے, میرے بھائی تم گواہ رہنا, کل قیامت کے دن میں عمر کا گریبان پکڑوں گی. آج کوئی یوگی جی سے کہہ دے دیکھ لیں گے تمہیں قیامت کے دن, یا کچھ الٹا سیدھا ایک جملہ بول دے, ضمانت نہیں ہوگی آپ کی, راش دروہ کا مقدمہ ٹھک جائے گا. راش دروہ کا ایک تو ٹھونک دو والی بھاشا, اور دوسرا مقدمہ. دیکھا نا ڈاکٹر کفیل کے اوپر کیسے کیسے مقدمے چلائے تھے, جس نے بچوں کی جان بچائی ہو, اپنے گھر کا آکسیجن لے کر بچوں کی جان بچائی ہو, اس کی اوپر راش دروہ کا مقدمہ. حضرت عمر سے کہا اس نے قیامت کے دن میں عمر کا گریبان پکڑوں گی. عمر بولے بہن عمر کو کیا معلوم تمہاری حالت کا؟ نہیں معلوم ہے تو معلوم کرنا چاہیے. زیادہ پکش مت لو عمر کا, زیادہ پکش مت لو عمر کا. چلو یہاں سے. حضرت عمر کہتے ہیں میری بہن تم رکو, تم بہن ہو, میں گھر سے کچھ انتظام کرتا ہوں. یہ نہیں بتایا کہ میں ہی عمر ہوں. اندر گئے, دربار خلافت میں اپنے غلام مسلم کو جگایا. آٹے کی ایک بوری, گھی وغیرہ, اناج وغیرہ, اور اس زمانے میں جو پھل فروٹ جو اناج چلتا تھا اس کی ایک تھیلی لی, ایک پیڑ پہ لادی, تیل و گھی اپنے ہاتھ میں لیا اور چلنے لگے. ان کا غلام کہتا ہے امیر المومنین یہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ ہمارے آقا ہیں, میں آپ کا غلام ہوں, یہ سارا بوجھ اٹھانے کے لیے میں ہوں, آپ نہیں. حضرت عمر نے جو جواب دیا سنیے, وہ اس ملک کے ذمہ داروں کے لیے ضروری ہے. حضرت عمر نے جواب دیا نہیں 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 نہیں, قیامت کے دن اس عورت نے میرا گریبان پکڑنے کی بات کہی, تمہارا نہیں. اس لیے اس گلے کی بوری کو میں ہی اپنی پیٹھ پر لادوں گا اور میں ہی لے کر جاؤں گا. حضرت عمر اس گلے کو لاد کر جاتے ہیں, اپنے ہاتھ سے آٹا گوندتے ہیں, اپنے ہاتھ سے سالن تیار کرتے ہیں, اپنے ہاتھ سے بچوں کو کھانا کھلاتے ہیں, پھر اس عورت سے کہتے ہیں بچوں کی ماں بہن تم بھی کھانا کھا لو. پھر اس عورت نے کھانا کھایا. جب حضرت عمر فاروق نے ان سب کو کھانا کھلا دیا اور وہاں سے جب آنے لگے تو اس عورت نے پیچھے سے دامن پکڑ کے کہا لوگ کتنے بے وقوف ہیں جو عمر کو خلیفہ بنا دیتے ہیں. عمر کے اندر خلیفہ ہونے والی کوئی چیز نہیں پائی گئی. ارے خلیفہ بننے کے لائق تو آپ ہیں, امیر المومنین تو بننے کے لائق آپ ہیں. آپ رات میں اٹھتے ہیں اور غریبوں کی دیکھ ریکھ کرتے ہیں. آپ نے ہمارے
बच्चों का पेट पाला, अल्लाह आपका पेट आपके बच्चों को आबाद रखे। हजरत उमर फारूक रोने लगे। उस औरत ने कहा तो आपने मुझे बहन कहा और आप रो रहे हैं, आपने मेरे घर में खुशियां दी हैं, बच्चों को खिलाया है और मेरी वजह से आपकी आंखों में आंसू। कहा नहीं मेरी बहन, तेरी वजह से आंसू नहीं, आंसू तो इन जुमलों से आए हैं कि तूने कहा कयामत के दिन में उमर का गरीबान पकड़ूंगी। मेरी बहन मैं तुझे कैसे बताऊं कि मैं ही उमर हूं, अमीरुल मोमिनीन मैं ही हूं, और ये मेरी गलती है कि अब तक तेरे घर की खबरगिरी मैं नहीं कर सका। मेरी बहन कयामत के दिन अब मेरा गरीबान मत पकड़ना। मेरी बहन अल्लाह के दरबार में इतनी गवाही दे देना कि मेरा एक जुमला जब सुना तो इसने मेरे बच्चों को खिला दिया था और अपनी जिम्मेदारी पूरी की। क्या जिम्मेदार देखिए कैसा था, वो अपनी जिम्मेदारी को समझता था। हम अपनी जिम्मेदारी नहीं समझते, अपना हो या पराया, हर एक की खिदमत करना ये इस्लाम कहलाता है। यही इस्लाम का दर्स है, यही इस्लाम है, इसी इंसानियत का नाम इस्लाम है। हम भूल जाते हैं, हम फरामोश कर देते हैं। 4 साल हो जाते हैं हजरत उमर फारूक को, 10 साल तो खिलाफत की है, 10 साल में 4 साल ऐसे गुजरे कि रात के अंधेरे में रोजाना एक घर में जाते। एक सहाबी है हजरत तुफैल दौसी, कबीले दौस से उनका ताल्लुक। उनको शक होता है कि उमर ये रात को रोजाना कहां जाते हैं, पूछ पूछ के थक गए, लेकिन हजरत उमर ने नहीं बताया कि मैं रात को कहां जाता हूं। एक दिन तुफैल दौसी को तजस्सुस सूझ गया, देखें कहां जाता है उमर। रात की तारीकी में, रात के अंधेरे में जासूसी करने लगे। हजरत उमर आगे आगे जा रहे हैं, तुफैल दौसी पीछे पीछे पेड़ से छुप छुप के कि उमर मुझे देख न लें। हजरत उमर दाएं बाएं देख रहे हैं, लेकिन इनको पीछे का कोई आदमी दिखाई नहीं दे रहा है। चल दिए 4-5 मील दूर एक बियाबान आबादी में, आज बियाबान जगह आ जाते हैं। 5-6 झोपड़ियों के अलावा वहां कुछ नहीं है। एक झोपड़ी में चिराग जल रहा था। हजरत उमर फारूक ने दाएं बाएं देखा कि मुझे कोई नहीं देख रहा, उस झोपड़ी के अंदर घुस जाते हैं। तो फैल दौसी को शक हो गया कि उमर इतनी रात में इस झोपड़ी में क्या करने गया। इंसान की फितरत है, रात के अंधेरे में आप भी अगर दाएं बाएं देखें और कोई ना आपको देख रहा हो, चुपके से आप किसी घर में घुस जाएं, वो भी रात के अंधेरे में, तो मेरे दिल में तो तरह तरह के ख्यालात उठेंगे ही कि आप क्यों गए, इतनी रात में क्यों जा रहे हैं। तो फैल दौसी कहते हैं कि मैं उमर के निकलने का इंतजार करने लगा कि इतनी रात में उमर इस घर में क्या करता है और रोजाना आता है क्या करता है। काफी देर के बाद उस झोपड़ी से जब हजरत उमर निकले और सीधे चले गए, तो फैल दौसी ने कहा जा रहे हैं जाने दो, मैं झोपड़ी में जाके देखूं कि इसमें क्या है। हजरत तुफैल जब उस झोपड़ी में घुसते हैं तो क्या देखते हैं कि एक कोने में चिराग जल रहा है। उस चिराग के पास खजूर के पत्तों की बनी हुई एक चटाई बिछी हुई है। उस चटाई के ऊपर कोई लेटा हुआ है। करीब गए तो पता चलता है कि एक औरत है, और करीब जाते हैं तो पता चलता है कि वो बूढ़ी औरत है, और करीब गए तो क्या देखते हैं कि वो तो आंखों से अंधी है, दांत उसके मुंह में नहीं है और हाथों से कोड़ी और पैरों से लंगड़ी है। हजरत तुफैल उसके पास बैठ जाते हैं और कहते हैं मां। उसने कहा जी क्या मैं तुमसे कुछ पूछना चाहूं तुम बताओगी। उसने कहा बोलो बेटा। कहा ये आदमी जो तुम्हारे पास आया है और अभी अभी यहां से गया है, ये कौन है, क्या तुम इसको जानती हो, क्या तुमने कभी इसको देखा है। कहा नहीं, मैं आंखों से अंधी हूं, मैं क्यों मैं कैसे देख सकती हूं। कहा मां मुझे जल्दी बताओ कि ये आदमी यहां आता है तो कम से कम तुम्हें बताया तो होगा कि मैं कौन हूं। कहा नहीं मेरे बेटे, ये आदमी यहां 4 साल से बराबर कंटिन्यू आता है, चाहे कितनी बारिश हो, चाहे कितनी आंधी हो, चाहे कितना तूफान हो, चाहे कुछ भी हो, लेकिन ये यहां जरूर आता है। लेकिन 4 साल से आज तक इसने मुझे अपना नाम नहीं बताया। यहां तो 100 रुपए मदरसे में चंदा देते हैं तो नाम के साथ देते हैं कि फला साहब ने दिया। ऐलान करो मौलाना साहब, 1000 रुपए चंदा देते हैं तो उसमें भी हमें शोहरत चाहिए, फला ने दिया। और यहां बैठे रहते हैं कंपटीशन में, मेरा दुश्मन कितना दे रहा है,
اگر اس نے 1 دیا تو اس کو دکھانے کے لیے ہم 1200 دیں گے، ہم 1500 دیں گے. یہ کمپٹیشن ہے ہمارے. سب نیکی بیکار. یہ سسٹم ہی پہلی بات تو ہمیں غلط لگتا ہے کہ لائیے مولانا صاحب یہ 100 روپے لیجیے، میرے ابو کے لیے دعا کر دیے اللہ ان کو جنت دے. ارے آپ مدرسے کو چندہ دیجئے، آپ دل میں نیت کر لیجئے کہ میں اپنے باپ کی طرف سے دے رہا ہوں، آپ کو ثواب ملے گا. مولانا صاحب سے نام لے لے کر کیوں دعا کروا رہے ہو؟ جرجیت صاحب کو اپنے باپ کو ثواب پہنچانا ہے، جرجیت صاحب 1000 روپے دیں گے، دل میں نیت ہے میں اپنے باپ کی طرف سے دے رہا ہوں، باپ کو ثواب ملے گا. 20 سال ہو گئی تقریریں کرتے کرتے، یہی بتاتے بتاتے، لیکن نہیں بدلی جا رہی یہ بات.